अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू डिबेट। मैं हूं ईसा नकवी। ख़वातीन और हज़रात, डिबेट विद ईसा नकवी में आज मुझे स्टूडियोज़ में ज्वाइन कर रहे हैं जनाब फैसल चौधरी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, इमरान खान साहब के वकील हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जनाब इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब, मेंबर कौमी असम्बली। कादिर मंदोखेल साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ मौजूद हैं स्काइप के ज़रिए। वेरी वार्म वेलकम टू द शो टू ऑल द पार्टिसिपेंट्स। आज बड़ी खबरों का दिन है और बड़ी खबरें इस तरीके से कि आपको मालूम है कि मिलिट्री कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे लोगों को सज़ाएं, पहले 25 और उसके बाद दूसरी ट्रांच में 60 से ज़्यादा लोगों को सज़ाएं सुनाई गई। मिलिट्री कोर्ट्स में जो सज़ाएं सुनाई गई उसके बाद 67 अपीलें जो हैं वो दायर की गई थी, जिनमें से 19 लोग जो मुजरिमान हैं उनकी सज़ाओं को माफ़ करने का ऐलान किया गया है। ये बड़ी डेवलपमेंट है। इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो गुफ्तगू करती आ रही थी, इंटरनेशनल रद्द अमल आ रहा था, क्या वो अब थम जाएगा? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस माफ़ी के बाद क्या मौक़िफ़ है, भी प्रोग्राम में बात करेंगे। लेकिन हैरान कुन तौर पर आज एक बड़े और एक नए कॉन्फिडेंस का मुजाहरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों की जानिब से किया जा रहा है। एक तो फैसल चौधरी साहब जो हमारे साथ शो में भी मौजूद हैं, उन्होंने ये दावा किया है कि इमरान खान को बन्नी गाला मुंतकली की पेशकश की गई थी। अगर अभी मुज़ाकरात जिसका दूसरा दौर आज हुआ है, वो मुज़ाकराती अमल अभी शुरू हुआ है, सिर्फ दूसरा दौर पर पहुंचे हैं, अभी तो मुतालबात एक्सचेंज होने का वक्त है। तो ये कहाँ से ऑफ़र आई, किसने ऑफ़र की इमरान खान को बन्नी गाला मुंतकिल करने की, उसकी क्या शराइत थी, और अगर हुकूमत की जानिब से ये ऑफ़र नहीं की गई तो फिर ये ऑफ़र करवा कौन रहा है? और फिर हैरान कुन तौर पर इमरान खान साहब ने इसी वक्त के दौरान जब वो गुफ्तगू कर रहे थे फैसल चौधरी साहब से कहा कि पीटीआई का वक्त आ चुका है और कोई ताकत इसको नहीं रोक सकती। ये कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है? एक ऐसा वक्त जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मातूब नज़र आती है, दर्जनों FIR जेल से बाहर मौजूद लोगों पर हैं, फिर बहुत बड़ी एक लंबी चौड़ी फहरिस्त है क़यादत की जो जेलों में मौजूद है। इमरान खान साहब के ऊपर जो मुकदमात हैं उनकी एक तवील फहरिस्त है, चाहे उनमें बेल मिल चुकी हो, लेकिन जो तादाद है वो कुछ 300 के करीब है FIRs की जो इमरान खान पर हैं। उनमें से अभी ज़ाहिर है कि सारी क्वाश तो नहीं हुई, ख़त्म तो नहीं हुई, मुअत्तल हुई हैं, कुछ दीगर मामलात हैं, इन पर बात करेंगे। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और हुकूमत के दरमियान जो मुज़ाकरात हैं उसके ऊपर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के कुछ लोग एंग्जाइटी का इजहार कर रहे हैं। जब मियाँ जावेद लतीफ़ की बात सुनते हैं, जब ख्वाजा आसिफ साहब जो अब रिसेंटली वो ये कहते हुए नज़र आ रहे हैं कि वो अब रिटायर होना चाहते हैं, सियासत को खैरबाद कहना चाहते हैं, आखिर क्या वजह है, क्यों उनका दिल इस तरह बुझ गया है, टूट गया? अभी तो गरज रहे थे, चमक रहे थे, बरस रहे थे, लेकिन अचानक उनके लहजे में जो है वो एक बड़ी तब्दीली। फिर मियाँ जावेद लतीफ़ कह रहे हैं कि डंडा लेकर मुज़ाकरात करवाए जा रहे हैं हुकूमत से और दबाव के तहत इमरान खान को छोड़ने जा रही है हुकूमत। ये क्यों मियाँ जावेद लतीफ़ कह रहे हैं? और आज गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान मुख्तलिफ रद्द-ए-अमल आए हैं। बिफोर आई ओपन अप द डिबेट में आपको ज़रा सुनवा दूँ। एहसन इकबाल साहब जो हैं वो तो कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो भी मुतालबात कर रही है, लेकिन कोई भी शख्स जो है वो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत ज़ेर हिरासत नहीं है। क्या कहा एहसन इकबाल ने, सुने। इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब, ये मुझे बताइए कि इमरान खान साहब ने कहा कि पीटीआई का वक्त आ चुका और उसको कोई ताकत नहीं रोक सकती। ये तो बड़ा कॉन्फिडेंस का इजहार कर रहे हैं और आप लोगों को लगता है कि अब परेशान होने की जरूरत है अगर ये बात वो दुरुस्त कर रहे हैं? ये कॉन्फिडेंस की भी इकसाम होती है ना जी। एक कॉन्फिडेंस होता है जो कि जिसकी बुनियाद जो है वो हकीकी फैक्टर्स पे होता है। एक स्ट्रेटेजिक कॉन्फिडेंस भी होता है, अच्छा। साइकोलॉजिकल कॉन्फिडेंस भी उसको कह सकते हैं कि ये जाहिर करना कि जी मतलब हम बड़े कॉन्फिडेंट हैं और अपने बिखरती हुई जो होती है माला उसको समेटने की कोशिश करना। क्योंकि आप देखें कि इस वक्त उनकी जमात का जो कॉन्फिडेंस है इस वक्त और जो उनकी साइकोलॉजिकल पोजीशन है वो बिल्कुल ब्रेक हो चुका है पे दर पे नाकामियों के बाद। और फिर जो रिट्रीट की तहरीक इंसाफ की क़यादत ने ये माजी करीब में, ये पिछले चंद हफ्तों में, कि कहाँ पे मुतालबात जो हैं वो आसमान से उनके शोले बातें कर रहे थे और फिर अचानक जो है वो एक दो चीज़ों पे आ गए। तो और वो भी वो चीज़ें कि जिनका के लिए कोई वैलिड ग्राउंड्स नहीं है। मसलन जो जुडिशल कमीशन का मुतालबा है कि कहीं भी फौजदारी मुकदमात में जिसकी के इन्वेस्टिगेशन का भी एक प्रोसेस मौजूद है और फिर उसके बाद जुडिशल पूरा प्रोसेस मौजूद है। इवन जो मिलिट्री कोर्ट्स हैं उनके भी राइट्स ऑफ अपील जो हैं वो सुपीरियर जुडिशरी में मल्टीपल हैं, गालबन 3 है।
صحیح. تو اس لیے وہ تو ویسے ہی اس کا کوئی گراؤنڈ نہیں بنتی. تو باقی چیزیں جو ہیں وہ جو ہاں تو وہ حکومت کو گھر بھیجنے کی پری کنڈیشن کے ساتھ مذاکرات کی بات کر رہے تھے, تو اس پہ کچھ نہ کچھ ہوا بھرنی ہوتی ہے اپنے مرائل میں اپنے فالوورز کے. تو یہ ایک اسٹریٹجک کانفیڈنس کا نہیں, اظہار ہے جس کا کہ میں یہ بات حقیقت میں obviously آپ کا اوپینین بالکل بائی کرنے کے لیے تیار ہو جاتا اگر یہ صرف ان کی طرف سے کانفیڈنس کا اظہار کیا جا رہا ہوتا. مسئلہ یہ ہے کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ کے لوگ جو ہیں ان کا کانفیڈنس شیکن کیوں نظر آ رہا ہے. پھر چلیں ٹھیک ہے, یہ تو اپنے کانفیڈنس دکھانے کے لیے, بھڑک مارنے کے لیے, اپنے لوگوں کو جو ہے ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کر رہے ہوں گے, ہم اس بات کو مان لیتے ہیں. لیکن دوسری طرف جاوید لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ زبردستی عمران خان کو رہا کروانے کے لیے ڈنڈا لے کے کوئی کھڑا ہوا ہے اور یہ مذاکرات کروائے جا رہے ہیں. اور ساتھ ہی ہم سنتے ہیں جس وقت خواجہ آصف صاحب کو, وہ تو کہتے ہیں کہ میں سیاست چھوڑنا چاہتا ہوں, میں سیاست کو خیر باد کہنا چاہتا ہوں, مجھے میری لیڈرشپ اجازت دے, میری اننگز پوری ہو چکی. دیکھیں, ایک تو سیاسی جماعت میں اگر کیبنٹ ممبرز پہ جائیں یا سینئر لیڈرشپ پہ جائیں تو چند درجن افراد میں سے ڈفرینٹ ویوز پوائنٹ اور ڈفرینٹ سوالوں کے جواب میں ڈفرینٹ جوابات دیے جاتے ہیں. لیکن خواجہ صاحب کے جہاں تک تعلق ہے وہ بار بار اس سے بہت پہلے, الیکشن سے پہلے بھی یہ اظہار کر چکے ہیں کہ ناؤ آئی ایم گیٹنگ اوور 70 اور میرے لیے اب بڑی لمبی اننگز کھیلی ہے تو اب ریٹائرمنٹ کا ہم سوچ رہے ہیں. تو یہ تو کوئی ایسی, اس کا کوئی ڈی مورلائزیشن سے تعلق بالکل ہرگز نہیں ہے. دوسری بات یہ آپ نے جاوید لطیف صاحب کا ذکر کیا یا دیگر کہ جی شاید یہ کوئی اس کو ان دو چیزوں کو لنک کرنا, خواجہ صاحب نے ایک بڑی ویلڈ بات کی تھی, شاید اس کا ذکر آپ نے ابھی وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں کر سکے. انہوں نے کہا تھا کہ وہ کون سے فیکٹرز ہیں, جو بھی میں نے بھی بات کی کہ کہاں تو مطالبات کہاں پہ تھے اور کہاں وہ ایک دم ریٹریٹ پہ آنا, اور بالکل تو یہ بیسیکلی اس ڈی مورلائزیشن کی نشاندہی کرتی ہے. اور خواجہ صاحب نے سرکسٹک انداز میں بھی شاید کہا تھا کہ وہ کون سے عوامل ہیں یا کون سے فیکٹرز ہیں, وہ میں پہلے پروگرامز میں ڈسکس کر چکا, مذاکرات اس وجہ سے ہو گئے بلکہ صحیح وہ کیونکہ میں ڈسکس کر چکا تھا آلریڈی خواجہ رفیق کانفرنس میں جو انہوں نے گفتگو کی, اس کے علاوہ جو گفتگو کی تو ظاہر ہے کہ وہ پہلے ہو چکی, اس لیے میں نے اس پروگرام میں نہیں رکھی, وقت جو ہے اس کو بچانے کے لیے. فیصل چودھری صاحب, یہ قمر الاسلام صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ خان صاحب صرف اپنے لوگوں کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کہہ رہے ہیں, یہ پی ٹی آئی کا وقت آ چکا, کوئی طاقت اس کو نہیں روک سکتی. واٹ از دس؟ خواجہ آصف صاحب کی ریٹائرمنٹ کی جو خواہش ہے, اس کو دیکھ کے آپ کو کیا لگتا ہے؟ اور سوال وہ ہم سے پوچھ رہے ہیں کہ وہ فیکٹر بتائیں. میرے خیال میں تو آخری اطلاع تک ڈیفینس منسٹر وہی تھے. ڈیفینس منسٹر کافی سینئر آدمی ہوتا ہے کابنٹ میں, تو یہ وہ مضمرات جو ہیں وہ 15 دنوں میں ہوا ہے وہ یہ لوگوں کو بتائیں بجائے ریٹائرمنٹ لینے کے. وہ 2 دفعہ کیچ آؤٹ ہوئے, تھرڈ امپائر نے ان کو جو ہے وہ کریز پہ کھڑا رکھا ہے, 18 میں بھی اور 24 میں بھی. صحیح, وہ تو الیکشن ہار گئے تھے, تو بالکل ان کی درست بات ہے. میرا نہیں خیال کہ خواجہ صاحب کی اب ذہنی صلاحیت بھی ایسی رہ گئی ہے. اب وہ آپ نے دیکھا ہے کہ پچھلے 6 سال میں محاسبہ انہوں نے ایک بڑک بازی کی اور کچھ نہیں کیا, نہ ہی وہ سنجیدہ گفتگو کرتے ہیں, اس لیے وہ مذاکراتی کمیٹی کا حصہ بھی نہیں ہے حکومت کا. لیکن ابھی وہ کہہ رہے ہیں, قمر الاسلام صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کانفیڈنس آپ جو مرضی شو کرتے رہیں, مطالبات آپ کے تھے کہ مینڈیٹ واپس کر دیں, 26ویں آئینی ترمیم رول بیک ہو جائے, دیگر مطالبات تھے. آپ تو 2 ایسے مطالبات پر آ گئے جن کے اوپر بھی عمل درآمد. میں آپ کو بلکہ سنوا دیتا ہوں آپ کی جو مطالبات ہیں اس کے اوپر. عرفان صدیقی صاحب کیا کہہ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ مطالبات چھوٹے نہیں ہیں, ان کے اوپر کوئی ایسے نہیں عمل درآمد. سنوائیں جی یہ عرفان صدیقی صاحب نے کیا کہا. تو فیصل چودھری صاحب, یہ آپ لوگوں کے مطالبات کی تشکیل نو کیسے ہو گئی؟ تشکیل نو نہیں ہوئی ہے. اگر آپ دیکھیں ہم نے جو فائنل کال دی تھی تو تب بھی ہمارے یہی مطالبات تھے. ہم نے 26ویں آئینی ترمیم اور الیکشن کے مینڈیٹ سے ہم پیچھے نہیں ہٹے ہیں. ہم انہیں ان مطالبات کو, کیونکہ وہ ذرا زیادہ ٹائم ٹیکنگ ہے, ہم نے ان کو بیک برنر پہ رکھا ہے. جو ڈویبل ہیں, جو کہ فوری طور پہ ہو سکتے ہیں, وہ ہم نے حکومت کے سامنے پیش کیا ہے. عرفان صدیقی صاحب کیونکہ مذاکراتی کمیٹی میں حکومت کے ترجمان ہیں, تو ان کی بات کو سنجیدہ سمجھنا چاہیے. اب وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی باتوں میں دیکھیں نا, یہ کیونکہ
कोहेरेंस नहीं है, एक यकजहती नहीं है। इरफान सदीकी साहब जो कह रहे हैं वो राय साहब की गुफ्तगू से फ़र्क है। राय साहब की और ख्वाजा आसिफ साहब की जो गुफ्तगू है वो नहीं है जो इरफान सदीकी साहब की गुफ्तगू है। इरफान सदीकी साहब क्योंकि मुज़ाकराती कमेटी में अंदर बैठे हुए हैं, हमारी तरफ से भी आप जिन मुतालबात को डूएबल करार दे रहे हैं, एहसन इकबाल की बात सुने, हम इरफान सदीकी साहब की बात सुने, वो कहते हैं कि ये कोई एग्जेक्टिव ऑर्डर से थोड़ी बाहर आ सकते हैं। ऐसे कैसे? आपका वो सारा लीगल प्रोसेस है, सब कुछ चल रहा है, आप ये किस हम किस्म के एग्जेक्टिव ऑर्डर से रिहाई चाहते भी नहीं हैं। जब हम रिहाई की बात करते हैं तो हम ये बात करते हैं कि आपने जो इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं, जो प्रोसिक्यूशन है और जो एडजुडिकेटिंग एजेंसीज हैं यानी अदालतें हैं, इनके ऊपर जो आपने दबाव कायम किया हुआ है वो हटाइए, और मीडिया के ऊपर जो कदगरें लगाई हैं वो हटाइए, ताकि हकायक लोगों के सामने आएँ। मुल्क में आइन, जमहूरियत, रूल ऑफ लॉ की बहाली हो, जिसमें हमारे दोस्त हैं जो असीरान हैं, सही, उनकी बेल्स जो हैं वो होनी चाहिए, वो कानून के मुताबिक मैच्योर है। अच्छा, मैं आता हूँ आपके पास वापस। ये जो आप कह रहे हैं ना कि इमरान खान बाहर आ रहे हैं, आपके लोग अब कहना शुरू हो गए हैं और बनी नहीं, गाला आ इमरान रहे खान हैं। का तो हमारा देखे, इमरान खान की भी तस्वीर नहीं बाहर आ रही, आप इमरान खान के बाहर आने की बात कर रहे हैं। मैं आता हूँ आपके पास वापस। मंदोखेल साहब, ये बताएं, आपकी जमात को कॉन्फिडेंस का मुजाहरा करे, आपके लोग ये बयान दें कि जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो आ रहे हैं, शहबाज शरीफ रिटायर हो रहे हैं, आपका को बनता है कि आपके को आजकल गुड बुक्स में आप रियासत की, ये पीटीआई का कॉन्फिडेंस कहाँ से आ रहा है आपके ख्याल में? ये जिस आदमी ने बात की उसी से बात कर रहे हैं, ना वो पार्टी का तर्जुमान है न मैं तर्जुमान हूँ। अब जारी बातें एक मेंबर की गुफ्तगू के ऊपर आप मुझसे तो उसकी वो ना ले तफसील। वो तो इमरान खान को मेंबर कोट ने कर बात रहे की है, हैं, उसको आपको आप लगता है पार्टी कि का उनके बयान तो ना prospects हैं? समझे। वो इमरान खान को कोट करके कह रहे हैं कि अब कोई ताकत नहीं रोक सकती, तो यार हमारा जिसको मर्जी वक्त आ की गया। कोट करके लिख ले, समझे ना। बात ये होता है ना, एक पार्टी का तर्जुमान कोई बात करता है तो आप उसको जरूर प्रिको कर ले। अब एक मेंबर ने बात की है, अभी आप लोग हर मेंबर से उसके ऊपर तबसरा चाहते तो आई एम सॉरी, मैं उस पर तबसरा नहीं कर सकता हूँ। जो जिस आदमी ने जो बात की है उन्हीं से पूछा जाए तो ज्यादा बेहतर है। नहीं, इसमें सारे में बदलाव फिर आपकी जमात में भी होता हुआ नजर आ रहा है। कल आपकी जमात के नबील गोबोल ने कहा है कि शहबाज शरीफ के रिटायर होने का वक्त आ रहा है, वो पेवेलियन में बैठे हुए होंगे। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो तनकीद किया उसके जवाब में उस्मा बुखारी ने ये तो कह दिया कि हमें इंस्ट्रक्शंस हैं कि हम पीपल्स पार्टी की बात का जवाब नहीं देंगे, लेकिन बयान देने से कोई वज़ीर आज़म नहीं बन जाता। तो ये क्या, ये कोई वज़ीर आज़म नया बनने की कोई गेम शुरू हो गई है पीपल्स पार्टी की तरफ से? करंट जो तनकीद है उसको नून लीग क्यों ऐसे ट्रांसलेट कर रही है? मैं दोबारा आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि ये पीपल्स पार्टी के तर्जुमान का बयान नहीं है, मेरे जैसे एक आम सा रुकन है उनका, और उन्हें एक तबसरा किया तो उसको पीपल्स पार्टी का बयान तो ना कहे। नबील गबोल साहब का अपना एक व्यूज है, उसने आपके सामने पेश किए। यकीनन हम सब की ये ख्वाहिश है कि बिलावल साहब जो है ना वो वज़ीर आज़म बन जाए, मगर मौजूदा आदाद शुमार के मुताबिक जो हमारे पास 70 अरकान है तो उसमें तो नहीं बन सकता है मेंबर। और बाकी ये कि जो सूरत-ए-हाल आगे बनती है वो आप सबके सामने है। तो उस सूरत-ए-हाल में यकीनन हमारी ख्वाहिश है कि बिलावल साहब हो, और बिलावल साहब नहीं किया, अगर बिलावल साहब नहीं होते, हम मुस्लिम लीग उनको सपोर्ट नहीं करते तो शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म भी नहीं होते। हमने यही ऑफर पीटीआई को किए जो उन्होंने टुकराया। तो मैं ये समझ रहा हूँ कि देखते हैं आगे क्या सूरत-ए-हाल बनती है। नहीं, पीटीआई को जो ऑफर की थी वो तो माजी का हिस्सा हो गई ना, अब तो वो ऑफर वैलिड नहीं है। जी जी बिल्कुल, मैं वही बात कर रहा हूँ आपके सामने, मैं वही बात कर रहा हूँ। और बाकी जो बात है कि जो पीटीआई के नए जो मुतालबात आ गए, नए तो नहीं है बल्कि वही रिपीट कर दिए। और जो 9 मई और 26 नवंबर की जो है वो तहकीकात चाह रहे हैं, तो ये तो बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है, क्योंकि फैसल चौधरी साहब हमारी बेटी भाई है, वकील है, तो ये समझते हैं कि आप जुडिशल कमीशन का तो जरूर कर ले, लेकिन जुडिशल कमीशन उस सूरत में है जब आपको किसी चीज में अभाम हो। यहाँ सारी वीडियो जो है वो उन्होंने खुद पीटीआई के वर्कर ने अपने मोबाइल से बनाए, जिनके ऊपर सजाएं भी है, और यही वीडियो ऑडियो जो ना वो एडमिसेबल है बिफोर एनी कोर्ट ऑफ लॉ, कानूनी शहादत की आर्टिकल 164 के मुताबिक। तो अब हम तो नहीं है, अगर एहसान न्याजी के ऊपर आपने क्या कमीशन बनाना है? क्या इमरान खान साहब का बांजा नहीं है?
کیا انہوں نے اپنی موبائل سے جو ویڈیو بنائی وہ پیش کی ہے، انہی کے اوپر سزا ہوئی ہے، کیا اس موبائل کی فورینزک کا مطالبہ کی ہے؟ دوسری بات پی ٹی آئی نے این آر او چاہ رہی ہے، پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب اور کارکنان کو رہا کر دے۔ اب مجھے بتا دو مذاکراتی کمیٹی جو ہے نا وہ عام سے لوگ ہیں، ان کے پاس کیا اختیار ہے کہ وہ رہائی کر دے؟ فیصل چودھری صاحب ماشاءاللہ سینئر وکیل ہے، تو یہ بتا دے کہ جو مذاکراتی کمیٹی ہے ان کے پاس عدالتی اختیار تو نہیں ہے کہ ان کو رہا کر دے، اور اگر ان کو رہا مذاکراتی کمیٹی کرے گی تو پھر یہ عدالتوں کو تالا لگا لے، اس کی پھر کیا ضرورت ہے میرے حساب سے؟ تو این آر او جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف مانگ رہی ہے، یہ تو فیصل یہ این آر او نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اگر وہ مذاکراتی کمیٹی سے یہ شرط لگا رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اور کارکنوں کو رہا کر دے، تو اس کو این آر او نہیں کہوں تو پھر کیا کہوں میں؟ صحیح۔ اچھا، اگین یہ جو آپ نے حسان نیازی صاحب کی بات کی، دیگر لوگوں کی، تحریک انصاف کہتی ہے کہ ایک تو ہم اس بات کو ہی نہیں مانتے کہ یہ ملٹری کورٹ سے سویلین کا ٹرائل ہو سکتا ہے، دوسرا جو سزائیں دی بھی گئی ہیں وہ کہتے ہیں کہ جو جرائم ہیں جو ان کے اوپر چارج شیٹ ہے یا جو ان کے اوپر فریم کیا گیا ہے اس کے حساب سے بہت زیادہ ہے۔ کسی کو مور چوری کرنے پہ وہ کہتے ہیں، یا حسان نیازی کے والد صاحب کا بھی آپ نے بیان سن لیا ہوگا، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ حسان نیازی جو ہے وہ تو وقوعے کے بعد وہاں پر پہنچا تھا اور پیچھے کھڑے ہوئے کسی شخص نے جو ہے وہ پتلون پکڑائی تھی اور اس نے ایک ایسا ریمارک دیا جو نہیں دینا چاہیے تھا، لیکن اس کی سزا اس وجہ سے زیادہ دی گئی ہے کیونکہ وہ عمران خان کا بھانجا ہے۔ دیکھیے وہ تو آپ جو مرضی سیاسی جوڑ دیں، تو جو شخص نے پتلون اٹھائے تو یہ ویڈیو کیوں بنا، کیوں پتلون پکڑ لے میں ویڈیو بناتا ہوں؟ آپ کو پتہ ہے کہ ابھی وزیر اعلیٰ جی بی کو 29 سال سزا ہوئی ہے ایک بیان کے اوپر، تو یہ میں جو 2 سال 3 سال کی سزا ہوئی ہے، میں تو ان والدین سے کہتا ہوں کہ آپ پی ٹی آئی کے بہکاوے میں تو آ گئے، لیکن اگر یہی مقدمات انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ہوتے تو آپ کو 25 سے 50 سال سزا ہوتی۔ اور اگر آپ تھوڑا سا پیچھے چلے جائے، جو ٹرمپ کے لوگوں نے جو کیپٹل ہل تھا جو فوجی تنصیبات بھی نہیں تھا اور ان کے اوپر جو حملہ کیا، ان کو 19 سال سزا ہوئی ہے جو پہلے ملزم ہے۔ تو میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ یہ 2 سال 3 سال میرے حساب سے کم ہے، 8-9 مہینے 10 مہینے تو گزار چکے ہیں، تو ابھی 1.25 سال تو اپیلوں میں گزر جائیں گے۔ تو میں تو یہی مشورے دوں گا ان والدین کو جن کے بچوں کو انہیں نہیں بھیجا ہے بلکہ پی ٹی آئی مجھے بریک پہ جانا ہے، میرے ساتھ رہیے۔ انجینئر قمر الاسلام اور قادر مندوخیل صاحب بھی یہ بھی پوچھیں گے کہ مور چوری کرنے پر جو سزا ہے، کیا جو ووٹ چوری کرنے پر سزا وہ کتنی ہونی چاہیے، اور ووٹ چوری کرنے کے حوالے سے بڑے وثوق سے قادر مندوخیل صاحب بھی کہتے ہیں تو جو ووٹ چوری کرنا ہے وہ کتنا بڑا جرم ہے، اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک۔ ویلکم بیک آفٹر دا بریک۔ انجینئر قمر الاسلام، فیصل چودھری صاحب، قادر مندوخیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انجینئر صاحب یہ بتائیں، حکومت تو آپ کی ہے اور تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ بنی گالہ منتقل کرنے کی پیشکش ہو گئی ہے، تو یہ اگر حکومت آپ کی ہے تو یہ پیشکش کون کر رہا ہے؟ لیکن سب سے پہلے تو بات یہ ہے کہ ابھی جیسے گفتگو کی فیصل بھائی نے بھی کہا، اور ویسے بھی جو تاثر ہے، اور آپ نے بھی ابھی جو 2 ہماری لیڈران کا حوالہ دے کے کہا کہ شاید کوئی مسلم لیگ نون میں پینک ہے، اور جب دوسری طرف سے اس کی کنفیشن آئی کہ جی یہ کیوں پریشان ہے، تو اس سے تو ظاہر ہوا کہ کوئی تیسرا، یعنی جو ایک شکوک و شبہات کا اظہار کیا جا رہا ہے وہ کوئی تیسرا کر رہا ہے۔ تو اب یہ 2 باتیں تو متضاد ہیں، یہ اکٹھی نہیں ہو سکتی۔ یعنی اگر کوئی بھی طاقت جو ہے وہ ادھر سے پیشکش بنی گالہ کی کر رہی ہے اور دوسری طرف سے یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ جی شاید مسلم لیگ نون کی جو اس وقت وفد بنا ہے وہ بھی کسی ڈنڈے کے زور پہ بنا ہے، تو پھر اگر وہ پیشکش تھی تو پھر ان مذاکرات کا کوئی لاجک نہیں بنتی۔ اس لیے یہ دونوں چیزیں، جو یہ دونوں کلیمز ہیں، ایک یہ بنی گالہ منتقلی کا اور ایک مذاکرات انڈر ڈیورس ہونے کا، یہ دونوں آپس میں کمپیٹیبل نہیں ہے۔ اس لیے ہمیں یعنی ایون فار ڈسکشن پرپسز ان دونوں میں سے ایک کو کرنا چاہیے۔ اگر یعنی کوئی اور حکومت ہمارے ہوتے نہیں، ہو سکتا ہے کہ اسی آفر کو کور دینے کے لیے دیکھیں رانا ثناء اللہ صاحب آپ کی پارٹی کے فورم بن گیا تو اسی پہ ریلائی کرنا چاہیے، اور یہ جو فیصلہ آپس میں سیاسی طاقتیں کریں گی وہ اسی میں بہتری نہیں۔ ابھی رانا ثناء اللہ صاحب آپ کی پارٹی کے ظاہر ہے کہ ایک بڑے ذمہ دار وزیر ہیں اور ان کی بات کو آپ کی پارٹی ویٹیج دیتی ہے، پنجاب کے صدر بھی ہیں۔ انہوں نے جو یہ کہا کہ عمران خان کو
हम ऑफर कर सकते हैं बंदी गाला मुंतकिली की, या हम उनको सबको घर जाने की इजाज़त दे सकते हैं पीटीआई वालों को? अगर 2029 तक 2029 तक हमें छेड़ा ना जाए तो ये जो सवाल अभी मंदोखेल साहब ने भी कहा कि एनआरओ पीटीआई मांग रही है, तो ये पीटीआई मांग रही है एनआरओ या हुकूमत एनआरओ मांग रही है कि आप हमें 2029 तक ना छेड़ें तो हम आपको छोड़ देते हैं? नहीं, हुकूमतों का काम एनआरओ ऑफर करना होता है। सही, तो ये भी जो राणा साहब ने कहा ये परफेक्टली लीगल बात है कि किसी जेल से किसी जगह को सब जेल करार दे के मुंतकली, ये हुकूमत का इख्तियार है। जिस तरह से इकबाल साहब ने भी अभी आपने बयान चलाया उसमें भी उन्होंने यही कहा था कि लेकिन जुडिशियल कस्टडी के अंदर से बंदे को बाहर रहा करना वो हुकूमत का इख्तियार नहीं है, वो अदालत का इख्तियार। लेकिन किसी को एक जेल से दूसरी जेल मुंतकिल करना, उसके घर को सब जेल करार दे देना, किसी रेस्ट हाउस में मुंतकिल करना, इस हद तक फैसिलिटेशन जो है वो हुकूमत का इख्तियार है। और जब ओपनली ये बात हो रही है तो कई दफा इस तरह होता है कि ऑफर हुई होती है, कई दफा उस ऑफर की ख्वाहिश का इजहार करने के लिए भी कहा जाता है कि ऑफर आई है। तो मेरा ख्याल है अगर मामलात बंदी गाला मुंतकिली तक ही आ गए तो फिर तो सुलह जो है वो बिल्कुल नजर आ रही है। चले सुलह का पूछ लेते हैं फैसल चौधरी साहब, गल अगर बन्नी गाला मुंतकिली ते आ गई है फिर सुलह ही कर लो, वो कहते हैं सुलह इन्होंने मुंतकिल करना है ना, ऑफर तो यही लगा रहे हैं। अगर ये सुलह कराने की बात है, हम तो जेल में बैठे हुए, हमारे पास इख्तियारात नहीं है, ठीक है, तो इख्तियारात तो इनके पास है। जब इख्तियारात वाले सुलह की बात करें तो फिर आपको पता है फिर सुलह तो बहुत आई हुई है, क्योंकि मुल्क आगे नहीं बढ़ा। इंटरनेशनल प्रेशर की ये ऑफर की किसने है ये ऑफर? लाहौर में ना एक कैरेक्टर होता है पोली, वो कहते हैं कि पोली इधर आ, वो कहती है कि मैं पोली हाँ पर एनी भी पोली नहीं, ठीक है, आपको जितनी चीज़ बतानी थी हमने बता दी है, उससे आगे वाली बात जो है वो जब मौका आएगा बता देंगे। इंजीनियर साहब सुन रहे हैं ना कि क्या यहाँ पर लतीफ़ों में बातचीत चल रही है? नहीं फैसल चौधरी साहब, ये फिर ये मज़ाकरात की मेज़ क्यों सजी हुई है अगर ऑफ़र कहीं और से आ रही है? हमारे ऑफ़र आई है, आपने इमरान खान साहब की आधा स्टेटमेंट चलाया ना, बाकी उन्होंने ये कहा है कि जब तक मेरे कारकुनान और रहनुमा नहीं रहा होते मैं जेल से ही रहूँगा, मैं जेल में ही रहूँगा। मेरी मुंतकिलगी की ऑफ़र आई है जिसको मैंने ये कह के रिजेक्ट किया है या ये कह के मैंने नज़रअंदाज किया है, पस पुश डाला है कि जब तक मेरे लोग रिहा नहीं होंगे मैं कैसे रहा हो सकता हूँ। और उनके ऊपर जो केस है, अब देखिए ना, हम मुज़ाकराती कमेटी में जो बात कर रहे हैं अभी, हामिद रज़ा साहब भी आ जाएंगे, वो मीडिया को ब्रीफ भी करेंगे। हम उनको जो दो बातें कह रहे हैं, हम ये कह रहे हैं कि हुकूमत का एक मौक़िफ़ है 9 मई से मुतालिक, हम उस मौक़िफ़ से इत्तफ़ाक़ नहीं करते। कादर मंदोखेल साहब ने भी बात की है, कादर भाई तो खुद इलेक्शन के डसे में हैं, उन 70 मेंबरान में ये नहीं है, मुझे इसका बड़ा दुख है। मुस्तफ़ा कमाल को इनकी सीट दी गई, फैसल वाडा ने इनको इतला दी, तो इस पे मेरा और कादर भाई की इत्तफ़ाक़ है और मैं कादर भाई के साथ हूँ इस मामले के ऊपर, शुरू दिन से साथ हूँ, आगे भी रहूँगा। बात यह है कि हम ये कह रहे हैं कि हम 9 मई जो है वो पॉलिटिकली मोटिवेटेड है। आपने 9 मई वो भी यही कहते हैं कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड, हाँ 9 मई जो है, लेकिन वो ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਨੇ नहीं, वो साढ़े ते पाएंगे ना, उन्हें और किरे पा के तो दिखान। बात यह है कि 9 मई में आपने क्राइटेरिया ये रखा है कि जो पीटीआई छोड़ दे अल्लाह बेली, कोई चक्कर ही कोई नहीं, पूछना ही नहीं है, ठीक है। जो पीटीआई के साथ खड़ा है, वो चाहे आप शाह महमूद साहब हों कि अपने ज़ौजा मोहतरमा का वो आगा खान अस्पताल में इलाज करवा रहे थे कराची में, और वो काफ़ी दिनों से उधर ही थे, और एविडेंस क्या आ रहा है कि जी एक पुलिस वाला जो है वो मेज़ के नीचे छुप गया ज़मान पार्क में, और दूसरा भेस बदल के कोर कमेटी की मीटिंग में चला गया चक्री में। और कोर कमेटी की जो उस वक्त कोर कमेटी थी वो 12-15 लोगों की थी। सही। तो बात यह है कि इस किस्म के एविडेंस आप लाएंगे तो इमरान खान के 15 में से कौन सा बंदा मिसिंग था जिसका हुलिया उसने भेस बदला? मिसिंग पहचानते तो होंगे ना, वो मास्क लगाया होगा, कोई नई टेक्नोलॉजी, पता नहीं, इमरान खान का मास्क लगा के चला गया होगा, पता नहीं ये क्या मुझे समझ नहीं आई।
قادر مندوخیل صاحب بھی اور راجہ صاحب بھی جاتے ہیں میٹنگوں میں، تو میٹنگوں میں تو بندے وہی ہوتے ہیں جو جانتے ہیں، اور 12-15 کی میٹنگ تو بالکل ہی ہوتی ہے. میں کہہ رہا ہوں بٹ جوڈیشل کمیشن سزائیں ہو گئیں، سزاؤں کی معافی بھی ہو سزا گئی. کی دیکھیے میری بات سنیں، معافی کا بھی اعلان ہو گیا. سزا کی جو معافی ہے، دیکھیں یہ کوئی پیپلز پارٹی، نون، پی ٹی آئی یا ایم کیو ایم یا کسی اور کا معاملہ نہیں ہے. دیکھیں 2015 میں عیسیٰ ہم نے اس وقت جب اے پی ایس کا معاملہ ہوا تھا، پوری پارلیمنٹ نے مل کے 21ویں آئینی ترمیم لائی گئی، جس میں ان ٹیررسٹ کا جو سویلینز تھے ان کا جو فوجی عدالتوں سے ٹرائل کرانا تھا، تو آئینی ترمیم کی گئی. آپ سوچئے کہ کتنا بڑا ایشو تھا. آئینی ترمیم کے بعد وہ سن سیٹ کلاز کے ساتھ 2 سال کا ٹائم دیا گیا، پھر یہ بڑھائی بھی گئی تھی. تو یہ سن سیٹ کلاز کے تحت وہ آئیں، اور وہ جو ٹیررسٹ، حالانکہ وہ جو ٹیررسٹ تھے وہ تو کالعدم تنظیموں کے ساتھ تھے جنہوں نے پاکستان کی سالمیت پہ ہمارے بچوں کے لوگ حوالہ دیتے ہیں کہ خان صاحب کے دور میں بھی وہ عسکری وہی میں بتاتا ہوں 29 وہ کون ہیں، وہ 29 لوگوں کی جو سویلینز کا ٹرائل ہوا. وہ سویلینز کون تھے؟ وہ سویلینز اے پی ایس کے اٹیک جیسے جو کالعدم تنظیموں کے، اس میں جنرل باجوہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ جی یہ عدالتوں سے رہا ہو جاتے ہیں، یہ ہارڈ کور ٹیررسٹ ہے. نہیں، ایک کو خط لکھنے والے بھی نہیں، وہ تو جنرل صاحب کا بیٹا تھا نا جی اپنا. تو تھا تو سویلین. نہیں تو وہ سویلین تھا. جنرل صاحب تو اپنا اس کے آتے ہیں نا ملٹری لاز کے، ایک سبجیکٹ ٹو ملٹری لاز ہوتے ہیں. بٹ جنرل صاحب آتے ہیں، جنرل ان کی فیملی بھی آتی ہے نا. اچھا ہاں، وہ ملٹری لاز میں آتے ہیں، لیکن وہ بھی غلط ہوا. میں تو اس بات پہ بالکل میری کیٹیگوریکل پوزیشن ہے. سویلینز کا فوجی کورٹوں سے ٹرائل، اس میں آپ دیکھیے نا، آپ ہمیں جی پی ایس کا بھی مسئلہ پڑ گیا. 27 ہم نے معاہدے سائن کیے ہوئے ہیں. دنیا میں جو ملٹری کورٹس سویلینز کو سزائیں دیں گی تو پھر آوازیں اٹھیں گی. اور انسانی حقوق کے جو معاملات ہوتے ہیں نا ایسا، وہ مداخلت تصور نہیں کیے جاتے، دنیا بھر میں آوازیں اٹھتی ہیں. تو یہ باتیں جو ہیں آپ دیکھیں کتنی شرمندگی کی بات ہے کہ سویلین کورٹس کے ہوتے ہوئے سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹ میں ہو. حالانکہ ملٹری کورٹ میں اب جو معافیاں بھی ہوئی ہیں، معافی کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ پرنسپل بات یہ ہے کہ پاکستانی شہری جو کہ کالعدم تنظیموں کا حصہ نہیں ہیں، کوئی ادریس خٹک ہیں سوشل ایکٹیوسٹ، ان کا بھی ٹرائل ہوا تھا، ملٹری ٹرائل خان صاحب کے دور. ان کا کیا تھا؟ 2021 نہیں، اس کا معاملہ کیا تھا، ایلیگیشن اسپیسیفک کیا تھا. اچھا مسئلہ پتہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں نا جیسے یہ ملٹری کورٹ ٹرائل جو ہیں، ایلیگیشن کیا ہیں، ایویڈنس کیا ہے؟ الزام ان پہ تھا ڈرون حملوں کے متعلق کوئی ایویڈنس باہر فراہم کیا انہوں نے. تو وہ تو پھر سپائنگ پہ آ گئے نا. تو سپائنگ از انٹائرلی ڈفرنٹ. سپائنگ تو اگر ملکی آپ معاملات کی سپائنگ کریں گے تو وہ تو پھر آپ سبجیکٹ ٹو، اور خاص کر جو ملٹری انسٹالیشنز کے، اس کو بھی آپ سویلین کورٹ میں ٹرائل کر سکتے ہیں نا. نہیں کرنا تو چاہیے، لیکن یہ ہے کہ کچھ چیزیں ایسے ایکسیپشنز تو ہیں نا. صحیح. اچھا مندوخیل صاحب، جہاں بات ہم نے ایک جملہ آپ کی اجازت سے، انہوں نے میرا خیال میں کہ جو فیلڈ کورٹ مارشل جنرل کی کارروائی ہونی چاہیے تھی ان یونیفارمڈ اہلکاروں کے خلاف ہونی چاہیے تھی جنہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ میں حملہ کیا اور انلیگل اغوا کیا عمران خان کو، جس کو بعد میں سپریم کورٹ نے چھوڑا. صحیح. اور مندوخیل صاحب فوٹیج بھی چوری ہوگی. مندوخیل صاحب، بات ہم نے جہاں پہ چھوڑی تھی، مور چوری ہونا جرم ہے. ایک بندہ جو ہے وہ ٹریس پاس کر کے ایک ایسی جگہ پہ چلا جاتا ہے which is not his property، اس کو پکڑنا، سزا دینا، there is no objection on that. میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ سزا ہونی چاہیے، ہونی سویلین کورٹ سے، ایک نارمل سول کورٹ سے ہونی چاہیے، اینٹی ٹیررسٹ کورٹ سے کرنی ہے آپ نے، جس بھی کورٹ سے کرنی ہے، بٹ اس کو سزا دینی بنتی ہے. لیکن آپ سمیت پاکستان کی کوئی ایک سیاسی جماعت ایسی نہیں ہے جس نے یہ نہیں کہا آج تک کہ پاکستان میں ووٹ چوری ہوا ہے. ایک بندہ بتائیں جس کو ووٹ چوری پہ سزا ملی. آپ کا بھی ووٹ چوری ہوا، یہ فیصل چودھری صاحب کہہ رہے ہیں. آپ کا سوال کیا ہے کہ ووٹ چوری پہ سزا؟ سوال کیا ہے؟ جی یہی سوال ہے کہ کون سا بڑا جرم ہے، زیادہ بڑا سنگین جرم آپ کس کو سمجھتے ہیں؟ آپ کی پرائورٹی تو یہ ہے کہ مور چوری والے کو سزا دے دیں، ووٹ چوری والے کو سزا دینی بنتی ہے کہ نہیں؟ نہیں، دیکھیں آپ تھوڑا سا غلط جو ہے نا اس کا تفصیل بتا رہے، اور فیصل چودھری صاحب ماشاءاللہ بڑا قابل وکیل ہے، انہوں نے آپ کو مور پہ لگا لیا ہے. آپ فوجی تنصیبات پہ گھس کے جلاؤ گراؤ کر کے اور وہاں سے آپ مور اٹھائیں گے تو وہ جو آپ کا جلاؤ گراؤ، آپ کا گھسنے کا انداز ہے، آپ کی جو تو میں نے تو کہا ٹھیک ہے قانونات میں لینے کا، وہ نہیں شمار ہوتا ہے. نہیں تو میں نے وہ جو اندر سے مور لیا ہے تو اس پہ تو میں نے کوئی آبجیکشن، انہوں نے وہ کیا ہوا ہے، میں نے تو کہا اس کو سزا ہونی چاہیے. میں نے تو کہا اس کو سزا. دیکھیں بتاؤ آپ کو، دیکھیں تھوڑا مجھے بولنے دیں. جی پہلی بات تو یہ کہ عمران خان صاحب کے دور میں فوجی ٹرائل ہوا ہے اور باقاعدہ عمران خان صاحب کی سپیچ موجود ہے
کہ فوجی عدالتوں میں سزا ہونی چاہیے، نمبر ایک بات. دوسری بات یہ کہ ایک اور کمانڈر ہاؤس میں یا فوجی تنصیبات کو جلاؤ گراؤ کرنے کے بعد، اس کے بعد جب لٹ مار مچی ہے کہ مثال کسی نے یہ پین اٹھا لیا ہے، تو اب آپ کہہ رہے ہیں یار پین اٹھا لیے کون سے جرم ہے؟ آپ اس جلاؤ گراؤ اور فوجی تنصیبات کے اندر گھس کے اس کو آپ شمار نہیں کریں، آپ پین اور مور کو لے کے بیٹھ گئے پہلی بار. جی یہ کس نے کہا؟ میں تو بالکل ایسی کوئی بات نہیں، میں تو کہہ رہا ہوں کہ سزا جس کے متعلق ابھی آپ اور فیصل چودھری صاحب یہی باتیں کر رہے تھے کہ مور چوری کی کیا سزا ہے، اور آپ نے ریپیٹ کیا ہے. میں اس وجہ سے نہیں سمجھا کہ اوٹ چوری کا اور مور چوری میں، تو میں آپ کو یہ میں نے کہا کہ ایک اور چوری بھی ہوتی ہے جس چوری کا ہمارے ہر سیاسی جماعت تذکرہ کرتی ہے، وہ ووٹ کی چوری ہے. اس چوری پہ سزا مل گئی، اس چوری پہ ریفریش کر دوں آپ کا سوال. مندوخیل صاحب میں کیا سزا ہے آپ کے ووٹ چوری کرنے کی؟ مصطفیٰ کمال کو کیا سزا دے؟ آپ کا ووٹ چوری ہوا ہے، یہ بتائیں. آپ یہ بتائیں اس ووٹ چوری کی کیا سزا ہونی چاہیے؟ میرا سوال یہ ہے. دیکھیں میں ٹھیک ہے آپ کا سوال، لیکن اس سوال کو پھر اس کے ساتھ کنیکٹ نہ کریں. آپ سوال چلے آپ علیحدہ جواب دے دیں. مندوخیل صاحب چلے میں آپ کے پاس آتا ہوں واپس. آپ کا جیسے انٹرنیٹ کنیکشن بحال ہوتا ہے تو آپ اپنا جواب جی ہو گیا. جی جواب. ہلو جی مندوخیل صاحب. ہلو مندوخیل صاحب آپ علیحدہ سے جواب دے دیجئے. آپ کا ووٹ چوری ہوا، آپ کہتے ہیں آپ کے ووٹ چوری کرنے والے کو کیا سزا ہونی چاہیے؟ دیکھیں میں ووٹ چوری کرنے والوں کو کیا سزا دے سکتا ہوں؟ میں یہی مطالبہ کر سکتا ہوں کہ دوبارہ الیکشن کراؤ. میں یہی مطالبہ کر سکتا ہوں، میں کو پھانسی تو نہیں چڑھا سکتا ہوں، نمبر ایک بات. دوسری بات یہ کہ جو مور چوری کا جس طرح آپ کو آسان لگا، خدا نخواستہ آپ کے گھر میں کوئی گھس جائے، تالے توڑے، لوگوں کو ہراساں کریں، اندر سے پین اٹھا لے، اب آپ کے پین کی کیا سزا ہو سکتی ہے؟ تو آپ کس طرح جوڑ رہے ہو؟ Nobody is saying that. آپ کون سی بات کو کس آپ میری کسی جلاؤ گراؤ قادر مندوخیل صاحب مور چوری کی، آپ مور کو لے کے آپ گھوم رہے. قادر مندوخیل صاحب nobody is objecting کہ trespassing، جلاؤ گھراؤ سویلین میرے لیے اور ہر شخص کے لیے میٹرو کا 6 روڈ کا اسٹیشن بھی جلایا جانا سنگین جرم ہے. کوئی پبلک اینڈ پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. ٹریسپاسنگ نہ اس طرح نہ کریں. جی آپ بالکل غلط تشریح کرے ہو. آپ کسی فوجی تنصیبات میں گھس کے اس کو ٹریسپاس کہہ رہے ہو، وہاں سے جلاؤ گرانے کے بعد مور اٹھانے کو مور چوری کہہ رہے ہو. خدا کا واسطہ تو میں اس کو جرم ہی قرار دے رہا ہوں نا. آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ کس نیچ پہ آپ عوام کو لگا رہے ہو؟ یعنی ایک بندہ جلاؤ گراؤ کر کے فوجی تنصیبات کو، ایم ایم عالم کی سمبولک جہاز کو، کرنل شیر خان کی مجسمے کو جس نے بہادری کا نشان ہے، جلانے کے بعد آپ تیرے ٹریسپاس ہے. ٹریسپاس تو وہ ہے کہ عام سیویلین کے مکان میں کوئی گھس جائے، اس کو ٹریسپاس کہتے ہیں. یہاں تو فوجی تنصیبات میں جلاؤ گرانے کے بعد گھسے. آپ اس کو کمپیئر تو نہ کریں خدا کا واسطہ. مندوخیل صاحب کوئی جرم کو ٹریولائز نہیں کر رہا. آپ جو بھی جرم ہے اس کے مطابق جرم سزا دیے جانے کے عمل کو کوئی غلط قرار نہیں دے سکتا. مندوخیل صاحب مجھے تو یہ لگ رہا ہے کہ اگلا لمحہ آئے گا آپ کہیں گے کہ عیسیٰ نقوی کے اوپر بھی 9 مئی کا مقدمہ ڈال دو. میڈیا والوں کو کہا نہیں، اعزاز سید کو، اپنا حیدر شرازی کو جب پکڑا، اور ابھی یہ جو اسلام آباد میں ATC کے بعد جو لوگ کور کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ پکڑو ان کو، نہیں ہوتے تو ان کو 9 مئی کے احتجاج کے کیس میں ڈال دو. تو کیا یہ آن ریکارڈ باتیں نہیں؟ اس کو کون ٹریولائز کرتا ہے؟ سب کو معلوم ہے کس نے جو ہے وہ جرم کو ڈائلیوٹ کرنے کی کوشش کی ہے. یہ سب سے بڑا پرابلم ہے. 9 مئی کے معاملات ہوں، کوئی اور معاملہ ہو، جس شخص نے پبلک اینڈ پرائیویٹ پراپرٹی کو نقصان پہنچایا، جلاؤ گھیراؤ کیا ہے، امن کو ہاتھ میں لیا ہے، جو آئین اور قانون میں درج سزا ہے، اس کو نہ دیا جانا میرا خیال ہے سب سے بڑا. اور ہر شخص کا اس کے اوپر، ہر امن پسند شہری کا اس کے اوپر جو ہے وہ یقیناً اس کے اوپر یقین ہوگا کہ اس کو سزا دی جانی بنتی ہے. بریک لیں گے، بریک سے واپس آئیں گے، گفتگو کا سلسلہ جاری رہے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. انجینئر قمر الاسلام صاحب یہ بتائیں کہ حکومت اور اپوزیشن کے درمیان، تحریک انصاف کے ساتھ آپ لوگوں کے مذاکرات چل رہے ہیں، آپ کے خیال میں کس حد تک گنجائش جو ہے وہ گیون مطالبات میں نکل سکتی ہے؟ کون سی وہ جگہ ہے جہاں پر حکومت فار دا لارجر گڈ ایک سپیس کریٹ کر سکتی ہے کہ تحریک انصاف کو بھی راضی کر لیا جائے؟ کوئی مڈل گراؤنڈ ہے آپ کے خیال میں، یا یہ مطالبات سرے سے نو گو ایریا ہیں؟ نہیں، بالکل
नो गो एरिया कभी भी मुज़ाकरात जब शुरू होते हैं, वेदर अगर आप तो इन दो मुतालबात की बात कर रहे हैं, अगर वो जो पहले मुतालबात थे प्री कंडीशन ना होती तो तब उनमें भी शुरू होते तो बिल्कुल नो गो एरिया नहीं होते। मुज़ाकरात तो रास्ता खोलने का नाम होता है। सियासी ताकतें, सियासी लोग जब सियासी बेंट ऑफ माइंड के साथ और सियासी हिकमत अमली के साथ बैठते हैं तो सोल्यूशन निकलते हैं, कोई नो गो एरिया नहीं होता। और उम्मीद है, तवक्को है कि ये जो अभी प्रोसेस चल रहा है इसमें से चीजें निकलेंगी। और जरूरी नहीं होता कि उन्हीं दो चीजों पे रिजिडली मुज़ाकरात हों, कई दफा उसके अंदर से एवोल्यूशन होती है और एक थर्ड चीज इवॉल्व हो जाती है। तो इसलिए बिल्कुल इसमें कोई ना नो गो एरिया है, ना कोई प्री एक्सेप्टेंस है, ना कोई प्री रिजेक्शन है। तो ये आप देखेंगे कि बड़ा एक एलेबोरेट किस्म की जो है और कॉम्प्रिहेंसिव किस्म की कमेटी है जिसमें सारी सियासी ताकतों की नुमाइंदगी मौजूद है और ये रास्ता इंशाल्लाह निकालेंगे इसके अंदर से। लेकिन क्या इन मुज़ाकरात के लिए आप ये मुझे बता सकते हैं, आपकी हुकूमत के ऊपर आप कोई दबाव नहीं है? क्योंकि मैंने स्टार्ट में मेंशन कर दिया था, आपके लोग जो कह रहे हैं कि दबाव है और उस दबाव के तहत मुज़ाकरात हो रहे हैं। आप ये जो इंटरनेशनल मंजरनामा है उसकी वजह से ये जो रिचर्ड ग्रेनल, अमेरिका, अपकमिंग एडमिनिस्ट्रेशन, कुछ बयानात का सिलसिला शुरू हुआ, आपको लगता है कि ये कोई दबाव बड़ा सीरियस किस्म का है जिसके तहत मुज़ाकरात करने पड़ रहे हैं? देखें, इफ विशेस वर हॉर्सेस देन बेगर्स वुड हैव बीन द राइडर्स, ये बड़ा मशहूर मुकालमा है। पहली बात तो ये है कि अभी जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं वो अभी तक सैडल पे आए ही नहीं। वो आएंगे तो फिर उसके बाद होगा, लेकिन रियासतों के मामलात कभी भी इस तरह तय नहीं हुए। वहां पर उनके वाइडर इंटरेस्ट होते हैं रियासतों के दरमियान आपस में। और इससे पहले भी आप देखें कि बड़े बड़े वाकयात हुए तो कितना किसी स्टेट ने जो है वो बिलखुसूस इस तरह के कोई आर्म ट्विस्टिंग की कोशिशें हमेशा से होती रही हैं। लेकिन जो चीज अभी तक सामने आई नहीं है और उसका महज इम्कानात पे या सोशल मीडिया की जो है तवक्कुआत हैं उस पे तो बात नहीं हो सकती। लिहाजा वो भी फैक्टर अगर बिलफर्ज थोड़ी देर के लिए मान भी लिया जाए तो उसको भी फिर उस वक्त इम्प्लीमेंटेशन स्टेज में लाया जाता है जब वो कोई वो ओरिजिनेट होती है। तो ये तो नहीं हो सकता कि तवक्कुआत की बुनियाद पर हुकूमत जो है वो अपने उस दबाव को फील भी करे और पहले से मुज़ाकरात जो है वो शुरू कर दे। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि बेबुनियाद बात है। हाँ, ये जरूर है कि जब एक इंटेंट का इजहार किया गया अपोजिशन की तरफ से भी, गवर्नमेंट की तरफ से भी और हर तरफ से, तो वो एक चीजें मेल्ट डाउन हो के और एक हाइट पे टेम्परेचर गया। आप देखें 26 नवंबर और 27 को क्या सूरत हाल थी। तो ये बेसिकली मैं समझता हूँ कि ये 27 नवंबर के जो वाकयात हुए तो इस पे एक रैशनल ने प्रिवेल किया और ये मुज़ाकरात उसका नतीजा है, ना कि किसी दबाव का नतीजा। अच्छा, कोई दबाव नहीं है, लेकिन ये जो सिचुएशन टेम्परेचर्स ऊपर चले गए थे, गवर्नमेंट को अब ये लगता है कि अब मुज़ाकरात करके इसको सेटल डाउन किया जाए। इज दैट व्हाट यू आर सेइंग? यही बात करें ना जी? दोनों साइड पे जाहिर है कि रियलाइजेशन है, जब भी बैठे हैं एक छत के नीचे, वरना कौन बैठता। फैसल चौधरी साहब, 9 मई के हवाले से अब देखें, ये दो डिफरेंट चीज़ें कादिर मंदोखेल साहब भी मिक्सअप करके चले गए। 9 मई को हमारे सामने लोग मौजूद हैं जो कानून हाथ में ले रहे हैं, उस कानून के तहत उनकी एक सज़ा बनती है। आप लोग जो है वो ये कहते हैं कि इसको पीटीआई की लीडरशिप के साथ लिंक नहीं किया जा सकता। अब 9 मई के ऊपर कमीशन बनाने का मुतालबा, क्या इन लोगों को जिनका विजिबल है कि जलाओ घिराव तो हुआ, इन लोगों को छोड़ दिया जाए? इनको तो सजा, इनको कैसे कोई छोड़ सकता है? 9 मई में 10,000 से ज़ायद लोग गिरफ्तार हुए और कितने लोगों को सजा हुई, कितने लोगों का ट्रायल हुआ? गालिबन 85, उसमें से भी 19 को सजाएं माफ कर दी। मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि 10,000 लोग जो हैं उनमें से बेशतर जो है 1.5 साल से जेलों के अंदर पड़े हैं, जिनके चालान आप ये कह रहे हैं 10,000 अभी भी कैद हैं? जी, मैं आपको बताऊँ ना कि 10,000 लोग 9 मई के, अगर आप ये कहते हैं कि जी ये जलाओ करा हुआ, तो CCTV फुटेजेस लाइए ना। उनमें से कौन है पीटीआई का लीडर जो कि जलाओ कर रहा था, घिराव कर रहा था? आपको नज़र आएंगी यास्मीन राशिद लोगों को रोकती हुई। वो कौन से टैंक पे चढ़ी हुई थी? औरतों और बच्चों के साथ, निहत्ते औरतों के बच्चों के साथ कौन अटैक करता है? तो जो फिर उसके बाद सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है, आपने, मैं नाम लेना शुरू करूं
तो पीटीआई के वो नहीं, अब वो चलिए यास्मीन राशिद साहिबा की बात कर लें। अब यास्मीन राशिद की एक फुटेज पीटीआई देखने के लिए तैयार नहीं नजर आती और एक उनकी फुटेज जो है वो हुकूमत देखने के लिए तैयार नजर नहीं आती। उनकी दो फुटेजेस हैं, एक है गालिबन लिबर्टी चौक या अस्करी टावर की, जहां वो कह रही हैं कि यहाँ नहीं वहां चल के एहतजाज करते हैं। हुकूमत को सिर्फ वो नजर आती है और हुकूमत को वो नजर नहीं आती जहां पर वो रोक रही हैं कोर कमांडर हाउस के बाहर। आप लोगों को कोर कमांडर हाउस के बाहर वाली नजर आती है कि जहां पर वो रोक रही हैं, आपको वो नजर नहीं आती कि जहां पर वो लेकर आ रही। अच्छा, ये मसला है। अब बात ये है कि इंटेंशन जो है, मंजरिया और इंटेंशन जो है, ये दो चीज़ें होती हैं क्राइम को कमिट करने की। एहतजाज करना तो कोई क्राइम नहीं है, और कोर कमांडर हाउस हो या जो भी कोई तनसीबात तो और चीज़ होती है, मिलिट्री तनसीबात तो कुछ और चीज़ होती हैं। अगर कोर कमांडर के घर पे इस तरह, तो कैंट में हर शख्स जो है, हम लोग भी लाहौर में पड़े हैं, तो हम अगर वहाँ से गुजरे तो आप पकड़ के अंदर दे दें। इंजीनियर कमरुल इस्लाम साहब, कादिर मंदोखेल साहब, फैसल चौधरी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। वक्त ख़त्म हो गया, अब तक के लिए इतना ही। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।